آج مورخ 17 جون 2021 مضمون اردو جماعت 10ویں موضوع ڈرامہ بور کے لڈو کے آخر پر دیے گئے چند سوالات کے جوابات آج ہم کرنے جا رہے ہیں۔ تو پیارے بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ آپ اس لیسن کو غور سے سنیں گے۔ آپ اپنی کتاب جو ہے بہارستانی اردو کی 10ویں کتاب جو ہے اس کا پیج نمبر 105 آپ نکالیں گے تو اس جو ڈرامہ کے آخر پر دیے گئے سوالات جو ہیں وہ آج حل کرنے ہیں۔ تو ایک ایک کر کے میں آپ کو یہ سوالات کے جوابات بتا دوں گا۔ پہلا سوال ہے، جنگل میں لکڑی کاٹتے ہوئے لکڑہارے نے کس کی آواز سنی اور اس نے اس سے کیا کہا؟ یہ بچوں پہلا سوال ہے۔ اس کا جواب آپ سنیے اور اپنی کتاب پہ لکھیے، کاپی پہ لکھیے۔ اس کا جواب ہے، لکڑہارے نے جو ہی اس درخت کو کاٹنا چاہا جسے اس نے کئی دنوں پہلے چن رکھا تھا، تو ایک ڈراؤنی آواز یعنی ایک خوفناک آواز سے جنگل گونج اٹھا اور اس کے کانوں میں یہ آواز آئی، مجھے نہ کاٹو، میں تمہیں انعام دوں گا۔ یعنی اگر تم نے مجھے نہیں کاٹا تو میں اس کے بدلے تجھے انعام دوں گا۔ یعنی دوبارہ میں ریپیٹ کرنے جا رہا ہوں، جب جنگل جو لکڑہارا جو تھا، جب وہ جنگل میں اس درخت کو کاٹنے کے لیے گیا تو وہاں پہ ایک ڈراؤنی آواز سے جنگل گونج اٹھا۔ تو اس نے جب یہ آواز سنی کہ مجھے نہ کاٹو میں تمہیں انعام دوں گا، یعنی اگر تم نے مجھے نہیں کاٹا تو میں اس کے بدلے تجھے انعام دوں گا۔ اب پیارے بچوں، اس کا دوسرا سوال ہے، گھر آنے پر لکڑہارے اور اس کی بیوی میں کیوں تو میں ہونے لگی؟ اس کا جواب ہے، لکڑہارا جنگل سے خالی ہاتھ گھر لوٹا تھا اور اسے سخت بھوک لگی تھی۔ اس نے بیوی سے کھانا مانگا لیکن گھر میں کچھ بھی نہ تھا، یعنی کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا۔ اس پر بیوی نے اسے لعن طعن کیا اور اپنی بدقسمتی پر رونے لگی۔ اس نے لکڑہارے کو کامچور کہا۔ لکڑہارے نے کہا کہ جو کچھ میں کماتا ہوں وہ سب تمہارے حوالے کرتا ہوں۔ جنگل میں پیسے نہیں پیڑوں پر اگتے، جنگل میں پیسے پیڑوں پر نہیں اگتے جن کو میں توڑ کے لاؤں۔ اب پیارے بچوں، سوال نمبر 3 ہے، بوڑھے نے لکڑہارے کے گھر آ کر اس سے کیا کہا؟ اس کا جواب ہے، سنیے، بوڑھے نے لکڑہارے کے گھر آ کر لکڑہارے سے کہا کہ برگد کا پیڑ نہ کاٹ کر اس نے ایک اچھا کام کیا ہے۔
बरगद का पेड़ मेरा पुराना दोस्त है, तुझसे जंगल का बादशाह। लकड़हारे से बहुत खुश हुआ है और उसने हुक्म दिया कि आपको इनाम दिया जाए, यानी लकड़हारे को इनाम दिया जाए। आपकी 3 मुंह मांगे मुरादें पूरी हो जाएंगी। इसके बाद चौथा सवाल है, लकड़हारे ने बोर का लड्डू क्यों मांगा? इसका जवाब है, लकड़हारा जंगल से खाली हाथ थका मांदा घर लौटा था और उसे सख्त भूख लगी थी। गुर्बत और भूख की वजह से उसे पेट भरने की फिक्र थी। उसके लिए बोर का लड्डू ही बहुत ही नियामत थी, इसीलिए उसने बोर का लड्डू ही पहले मांगा ताकि लड्डू खाकर उसकी भूख मिट सके। अब 5वां सवाल है, पहले सवाल सुनिए आप। लकड़हारे की बीवी उसे क्या मांगने के लिए बार बार कहती रही? सवाल नंबर 5, लकड़हारे की बीवी उसे क्या मांगने के लिए बार बार कहती रही? इसका जवाब है, लकड़हारे की बीवी अमीर बनना चाहती थी। उसे माल व दौलत की जरूरत थी। वो समझती थी कि अगर माल व दौलत मिले तो फिर सब कुछ खरीदा जा सकता है। इसीलिए वो लकड़हारे से बार बार माल व दौलत मांगने के लिए कहती रही। अब इसका 6वां सवाल है, बूढ़ी के नजदीक सबसे बड़ी दौलत क्या थी? इसका जवाब है, बूढ़े के नजदीक सबसे बड़ी दौलत खुशी थी, क्योंकि खुशी व मसरत और दिल के सुकून से ही इंसान इत्मीनान की जिंदगी गुजार सकता है। अब इसका आखिरी सवाल यानी 7वां है, इस ड्रामे से आपको क्या सबक हासिल होता है? बोर के लड्डू ड्रामा एक अच्छा ड्रामा है। इसमें हमें एक तरफ ये बताया गया कि पेड़ पौधे माहौल के लिए इतने ही जरूरी हैं जितने कि हैवानात और दूसरी चीजें। दूसरी तरफ ये भी बताया गया है कि इंसान के लिए सबसे बड़ी दौलत खुशी, मसरत और दिल का सुकून है। यानी इसमें हमें सबक मिलता है कि माहौल, पेड़ पौधे ये हमारे लिए कितने ज़रूरी हैं, इनके काटने से क्या क्या नुकसानात हो सकते हैं, और दूसरी तरफ हमारे लिए बड़ी दौलत जो है वो खुशी और मसरत और दिल का सुकून है। तो इस तरह से प्यारे बच्चों, आज हमने जो ये बोर का लड्डू ड्रामा हमने पढ़ा था, उसके सवालात जो हैं आज हमने हल किए हैं। इसके बाद इंशाल्लाह बाकी बचे सवालात कल इंशाल्लाह हम करेंगे। तो मुझे उम्मीद है कि आपकी समझ में ये जो आज की जो सवालातों के जवाबात मैंने आपको इस वीडियो पे मैंने डाले हैं, ये आपके समझ में आए होंगे। तो आज इतना ही, बाकी वस्सलाम।